बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुफरान अहमद चिश्ती और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासत और रियासत। रोटी कपड़ा और मकान मांग रहा है हर इंसान। नाज़रीन, ये नारा लगाकर एक लीडर ने आवाम को शऊर की बुलंदियों पर ला खड़ा किया था। उसका कहना था कि ताकत का सरचश्मा अवाम है। जी हाँ, मैं उसी अवामी लीडर जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद की ही बात कर रहा हूँ। ऐसा लीडर जिसने अवाम को शऊर दिया, जिसने अवाम के हक़ के लिए जंग लड़ी। सबसे बढ़कर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाफरमान कादियानियों को दायरा इस्लाम से निकाल बाहर किया। इस मुल्क को एटमी ताकत बनाया। 90,000 फ़ौजी इंडिया से वापस लाया। इस मुल्क के शहरियों को शनाख्त दी, शनाख्ती कार्ड की सूरत में। नाज़रीन, एक वक्त था कि जब कहा जाता था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर एक खंबे को भी टिकट देकर खड़ा करेगी तो वो इलेक्शन में ज़रूर जीत जाएगा। फिर ऐसे क्या अवामिल पैदा हो गए, फिर ऐसी क्या सूरत हाल हुई कि आज पीपल्स पार्टी सिवाय सिंध के कहीं और नज़र नहीं आ रही। इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मोहम्मद बनारस चौधरी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं और रावलपिंडी से इनका ताल्लुक़ है। बहुत शुक्रिया जनाब, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। बहुत बहुत शुक्रिया चिश्ती साहब कि आपने मुझे मौका फराहम किया। मेहरबानी आपकी। अच्छा बनारस साहब, ये बताइए, पीपल्स पार्टी इस वक्त सिंध के अलावा तमाम आप देख लीजिए पंजाब में या दूसरे सूबों में ज़बू हाली का शिकार है। इसकी क्या वजह है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ज़बू जो आपने कहा है कि समझें कि क़यादत का फुक़दान है, ठीक है। इससे पहले पार्टी के कारकुनों, वर्करों, अहदेदारों के साथ शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा का बराह रास्त ताल्लुक़ था। उन्होंने दुबई के अंदर एक ईमेल नंबर हर कारकुन को दिया हुआ था। SZ इस तरह का ईमेल नंबर था, उसके ऊपर राब्ते होते थे। तो राब्ता महीने 10 दिन बाद लोगों को जवाब मिलते थे। आज की जो क़यादत है उसके अंदर पंजाब की नहीं, मरकज़ की बात कर रहा हूँ, वहाँ कारकुनों और लीडरशिप के दरमियान काफ़ी गैप आ गया है, जिसकी वजह से हम दिन ब दिन कमज़ोर हो रहे हैं। इसका ये मतलब नहीं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर या अवाम या हमदर्द या सपोर्टर नहीं है, वो है, सिर्फ़ और सिर्फ राब्ते का फुक़दान है। अगर हमारी क़यादत मरकज़ी का राब्ता हो जाए तो इंशाल्लाह पहले से भी ज़्यादा मजबूत होगी। और सिंध के अंदर जो आपने कही है, वहाँ राब्ते हैं, कोई ना कोई ज़रिया है लोगों का क़यादत तक पहुँचने के लिए। पंजाब के अंदर एसेट्स मरकज़ी हमारे चेयरमैन साहब तक बराह रास्त पहुँचने के लिए कोई तरीका नहीं है। पंजाब की क़यादत के साथ तो हम राब्ते में हैं, लेकिन वहाँ एक फुक़दान है, एक प्रॉब्लम है। अगर ये दूर कर दी जाए तो बेहतर रिज़ल्ट मिल सकते हैं। नहीं, आपके पास भी तो ओहदा है आपके पास भी ओहदा है। जी बिल्कुल है। आपने अपने इलाके में क्या काम किए हैं? इसमें मैं 2015 के इलेक्शन में यहाँ पे था। पीपल्स पार्टी के जो यूसी हमारी थी उसमें कोई उम्मीदवार नहीं था चेयरमैन के लिए। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। वो 2015 नहीं, हाँ 2015 की बात है। बिल्कुल हमारे 46 यूसी थी, सब जगह उम्मीदवार थे। मैं ख़ुद 31 से इलेक्शन लड़ा हूँ। सही। चेयरमैन का मेरा पूरा पैनल था, हमदर्द थे, पैनल थे। उस वक्त कामर पराचा साहब प्रेजेंट थे। पूरी 46 यूसी के अंदर भाई पूरे पैनल थे। कोई एक जगह होगी जहाँ पे नहीं होगा। यूसी 17 में पीपल्स पार्टी का कोई उम्मीदवार नहीं था। ये मेरा डोकाला खान वाली यूसी ये इस्लामाबाद में कुराल नहीं, मैं इस्लामाबाद की बात, मैं रावलपिंडी शहर की बात कर रहा हूँ। मैं रावलपिंडी शहर की रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। यहाँ 46 यूसी हैं चिश्ती साहब। इस्लामाबाद का तो वो इस्लामाबाद की क़यादत बता सकते हैं ना। हमने यहाँ बंदे खड़े किए थे। मैं ख़ुद भी इलेक्शन लड़ा हूँ। वो आपको बदकिस्मती से मैं भी हार गया और भी साथी हार गए, लेकिन बंदे मौजूद थे, बिल्कुल डट के लड़े हैं। लेकिन हमेशा से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ जो हुआ है आपको भी पता है, कभी भी इनको फेयर इलेक्शन नहीं दिया गया। सही। आपकी अप्रोच पंजाब की क़यादत के साथ तो है, तो क्या वो कोई काम नहीं कर रहे हैं इस बात पे? नहीं, वो अपनी कोशिश तो करते हैं। कायरा साहब बेहतरीन काम कर रहे हैं, चौधरी मंजूर साहब
یہ پچھلے ہفتے بھی راولپنڈی ڈویژن کی ان کو میٹنگ بلائی ہوئی تھی، انہوں نے کارکردگی بھی دیکھی ہے، تمام اضلاع کے لوگ آئے ہوئے تھے، ایسی کوئی بات نہیں، لیکن جو لوگوں کی خواہش ہے نا جی، ورکروں کی خواہش ہے، عہدیداروں کی خواہش ہے، ہمدردوں کی خواہش ہے کہ ہمارا مرکزی لیڈرشپ کے ساتھ رابطہ ہو، وہ اس کے اوپر میں نے آپ کو کہا ہے کمیونیکیشن وہ گیپ ہے، وہ اگر مرکزی پورا کر لیڈرشپ دیا جائے تو بہتر رزلٹ مل سکتے ہیں۔ مرکزی لیڈرشپ کے ساتھ آپ کا رابطہ ہو جاتا ہے جی۔ تو اس سے کیا فرق پڑے گا؟ کارکن جو نیچے والا ہے کیا وہ اس سے متاثر ہوگا کہ آپ کا رابطہ اوپر ہے کسی کے نہیں، ساتھ؟ ان کارکنوں کا بھی خواہش ہوتی ہے نا جو جدوجہد کر رہے ہیں، گلیوں محلوں میں لیڈرشپ کو ڈیفینڈ کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، ان کی بھی خواہش ہوتی ہے کہ ہمارا بھی لیڈرشپ کے ساتھ براہ راست رابطہ ہو، براہ راست نہ ہو تو کوئی ایسا طریقہ ہو وہاں تک پہنچا جائے، کسی مطلب پارٹی کے اندر بھی تو پرابلم ہوتی ہے نا۔ میں جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ تھی، اس کے اوپر میں نے بھی کئی دفعہ ای میلز کی ہیں، کئی دفعہ ای میلز کی ہیں۔ اگر میں سوچوں کہ کسی لیڈر کے بارے میں یا کسی کے بارے میں کوئی ان کو شکایت کرنی ہے، دوسرے لفظوں میں اطلاع کرنی ہے، تو وہاں میں کوشش کروں 1 مہینے کے اندر وہاں پہنچ جاتا تھا، اس کے اوپر انکوائری ہوتی تھی، محترمہ دیکھتی تھی، یہ نہیں کہ میں نے جو لکھ دیا ہے تو وہی ٹھیک ہے، پورا پراپر حساب ہوتا تھا، دیکھتی تھی، پوچھتی، اگر میں نے غلط کیا تو مجھے وہ کہتے تھے بھائی آئندہ بیٹا نہیں کرنا، اگر کسی نے غلطی کی تو اس کو بھی پنشمنٹ ہوتی تھی۔ اب جو میں آپ کھل کے کہہ رہا ہوں، ہماری لیڈرشپ میں مجھے تو جانتے ہیں، بلاول بھٹو صاحب پاکستان کی امید ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کے ورکروں کی امید ہے، لیکن بدقسمتی سے ان کا رابطہ نہیں ہے۔ کون سا طریقہ اختیار کیا جائے؟ کچھ مخصوص لوگ تو میں چلا جاؤں مل لوں، کسی نہ کسی طریقے سے مل جاؤں، وہ میری ذات کو فائدہ ہوگا، میری بلے بلے ہوگی، لیکن میرے علاوہ بھی لوگ ورکر ہیں، کارکن ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ہمارا براہ راست رابطہ ہو۔ وہ اگر قیادت میری یہ بات سن رہی ہے تو میری درخواست ہے کوئی ایسا میکنزم بنائے کہ ورکروں کے ساتھ براہ راست رابطے میں آئیں تاکہ پاکستان پیپلز پارٹی پہلے کی طرح مضبوط ہو۔ بنارس صاحب، 3-4 کروڑ افراد کی یہ پارٹی ہے، لیڈر کا ہر بندے کے ساتھ رابطہ ممکن نہیں ہو سکتا۔ آپ لوگوں کو اسی لیے عہدے دیے جاتے ہیں کہ آپ جو ہے یہ گیپ آپ لوگوں نے فل کرنا ہوتا ہے، تو آپ اپنی کمی کیوں نہیں مان رہے کہ اس میں آپ لوگ؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ جب گورنمنٹ آئی پاکستان پیپلز پارٹی کی، بہت اچھے کام ہوئے جس میں بہت سارے منصوبوں کا کریڈٹ آج کل دوسری گورنمنٹس لے رہی ہیں۔ سی پیک کے جو موجد ہیں آپ کو پتہ ہے آصف زرداری صاحب ہیں، آصف ٹھیک ہے؟ زرداری صاحب ہیں، اور سب سے بڑی بات KPK کو پہچان دی، زرداری صاحب نے ٹھیک ہے، اور اس کے NFC ایوارڈ کیا، NFC وارڈ، NFC دیامر ایوارڈ بھاشا بھی کیا ڈیم، نا، وہ بھی سی پیک کا جو سارا نظام، اس کے بعد دیامر بھاشا ڈیم ان کے کریڈٹ میں آتا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد گیس پائپ لائن بھی ایران سے لے ٹھیک تھے، ہے، وہ پاک بچھائی ایران زرداری گیس صاحب پائپ نے لائن بچھا رہی تھی، وہ ساری ڈال دی تھی پاکستان سے، وہاں لنک کرنا تھا صرف، یہ بھی زرداری صاحب کا کارنامہ ہے۔ تو یہ آپ لوگ کیوں نہیں کمیونیکیٹ کر سکے عوام کو؟ آپ کیوں نہیں بتا سکے؟ پہلے یہ جو آپ نہیں سمجھتے کہ آپ کی یہ تھوڑی سی سمجھ لیجئے کہ اس میں میں نے آپ کو کہا ہے نا، ایسی کوئی بات نہیں، شہید ذوالفقار علی بھٹو سے لے کے آج تک کچھ قوتیں ایسی ہیں جو پیپلز پارٹی کے خلاف ہمیشہ سے نیگیٹو پروپیگنڈے کرتے رہے ہیں۔ ہمارے کارکن ہیں، غریب لوگ ہیں، کسی جگہ پہ پروپیگنڈے میں آ گئے ہیں۔ جس طرح آپ نے کہا کہ 4 کروڑ لوگوں کی پارٹی ہے، سب کو تو قیادت نہیں مل سکتی، میں نے 4 کروڑ کا کہا بھی نہیں ہے، اس کے سپورٹر ہمدرد کچھ پرسنٹیج ہوتے ہیں، ان کو لوگ فالو کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ میں نے ایک دفعہ کہا ہے اپنے چیئرمین صاحب کو کہ آپ نے ایفرٹس دیکھنی ہے یا ایسٹس دیکھنے ہیں، میں بڑی سخت بات کر گیا ہوں، لیکن بات سچی ہے کہ اگر آپ نے ایفرٹس دیکھنی ہے، ایفرٹس اور ایسٹس کی تفریق کرنی ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی پہلے سے زیادہ مضبوط ہوگی۔ آپ قائرہ صاحب تو روز ملتے ہیں، چوری منظور صاحب تو روز ملتے ہیں، میں بھی 3-4-6 دفعہ مل چکا ہوں، لیکن ہمارے نیچے بھی عہدیدار ہیں، ورکر ہیں، ہمدرد ہیں، سپورٹر، ان کی خواہش ہوتی ہے کہ ان کے ساتھ ملا جائے، ان کو اچھی تجاویز دینا چاہتے ہیں۔ اس کے برعکس آپ یہ راولپنڈی کے بالکل تحصیل ہے گجر خان، سابق وزیر اعظم ہمارے راجہ پرویز اشرف صاحب بہت اچھی لیڈ کے ساتھ وہ جیتے ہیں، انہوں نے کس طرح سارے لوگوں کو ایک موتی میں انہوں نے لڑی میں پرو کے رکھا موتیوں کی طرح، اور کتنی اچھی لیڈ کے ساتھ وہ جیتے ہیں اس دور میں جبکہ گورنمنٹ کسی اور کی تھی۔ باجی چشتی صاحب کیوں جیتے؟ انہوں نے براہ راست لوگوں کے ساتھ رابطہ رکھا، ہم بھی ان کے ووٹر سپورٹر کسی جگہ پہ تھے، جہاں کمی کوتاہی پچھلے الیکشن میں ہوئی ہے اس دفعہ راجہ صاحب نے خود پوری کی ہے۔ لوگوں کی خواہش تھی
वहाँ के लोगों की ख्वाहिश थी कि हम वोटें देंगे राजा साहब को, लेकिन हमारा बराह रास्त ताल्लुक हो। जब बराह रास्त ताल्लुक उन्होंने पैदा किया तो पहले से ज़्यादा लीड से जीते। इस बात में तो कोई नौकरियाँ शक भी नहीं दी, है कि ये उन्होंने गैस दी, बिल्कुल गरीबों को अकोमोडेट किया, बैतुल माल के ज़रिए अकोमोडेट किया। लेकिन वो एक स्माइलिंग फेस है राजा साहब, मिलते हैं अच्छे तरीके से मिलते हैं, लोग खुश हो जाते हैं। तो उसके अलावा एक मरकज़ी की आदत है। सर, सबसे बड़ी बात यह है कि राजा साहब की आपने भी एक बात देखी होगी कि वो हर जगह पहुंचते हैं, जहां भी उनके हलके में कोई फौतगी होती है, कोई खुशी होती है, गमी होती है, वो लोगों में मौजूद होते हैं। उन्होंने अपना ताल्लुक़ जो है वो अपने लोगों से नहीं तोड़ा, जिसकी वजह से लोगों ने उनको इतनी भारी अक्सरियत में वोट दिए। चिश्ती साहब, आप मेरे सवाल का जवाब तो आपने खुद दे दिया, बराह रास्त ताल्लुक़ है। मैं हाले उनके हल्के का वोटर नहीं हूँ, मैं उनका सपोर्टर ज़रूर हूँ। मेरी भी कोई गमी या खुशी हो रावलपिंडी शहर के अंदर तो राजा परवेज़ अशरफ साहब जब भी कहे वो तशरीफ़ लाते हैं, मेरा भी हौसला बढ़ता है, लोगों के अंदर माशरे के अंदर कद बढ़ता है कारकुनों का। अगर इसी तरह लीडरशिप बराह रास्त, ये इनके मिसाल ले लें, राजा परवेज़ अशरफ साहब ने बराह रास्त रब्ते किए, बराह रास्त एक एक गाँव में गए, एक एक कस्बे में गए, एक एक गली के अंदर गए, लोगों ने खुशी के साथ उनको वोटें दिए और इंशाल्लाह आइंदा भी देंगे। अभी देखें उनका 19 का कुछ जलसा आ रहा है उन पर, उन्होंने देखिएगा वहाँ किस तरह आवाम का ठाठे मारता हुआ समुंदर होगा। तो मेरी आपके चैनल के ज़रिए अपील है अपनी क़यादत से, मरकज़ी से कोई ऐसा मेकनिज़म बनाएं कि कारकुनों के साथ बराह रास्त राब्ते में आ जाएं। प्रोग्राम का आगाज़ यहीं से करेंगे। अभी वक्त है हमारे प्रोग्राम में एक शॉर्ट ब्रेक का। नाज़रीन, हाजिर होते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। जी नाज़रीन, प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। अच्छा बनारस साहब, आपके पास भी पार्टी का ओहदा रहा है, आप कब से पीपल्स पार्टी के साथ हैं और आपने क्या क्या काम किए हैं अपने हलके में? बहुत शुक्रिया चिश्ती साहब। मैं आपको बताता चलूँ, जब मैं स्कूल का स्टूडेंट था 1986 18 अप्रैल, जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा लियाकत बाग तशरीफ़ लाई, उस वक्त मैं 8 का स्टूडेंट था। तो वहाँ घूमते घूमते जलसा देखने चला गया। मैं वैसे भी शहीद जुल्फ़िकार भुट्टो का पैरोकार था, उनकी बातें मैंने देखी। उसके बाद मैंने 88 में मैट्रिक की। मैट्रिक करने के बाद जब कॉलेज गया तो मैंने ऑब्ज़र्व किया कि कौन सी तंजीमें ऐसी हैं जो स्टूडेंट्स पॉलिटिक्स के अंदर स्टूडेंटों की खिदमत कर सकती है, ना कि क्लाशों को कर्शों फ़रोग दे। मैं 89 के अंदर कॉलेज का प्रेसिडेंट बना, PSF का। उन दिनों में हमारे कॉलेज के करीब इस्लामिया हायर सेकेंडरी, इस्लामिया कॉलेज ही कहते थे, गार्डन कॉलेज के नज़दीक था मरी रोड में। वहाँ एक बड़ी मशहूर जगह है जुमा बाज़ार, वहाँ जलसा हुआ जहाँ हम लड़कों को, लोगों को लेके गए। उस वक्त हनीफ रामे साहब मरहूम थे, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उन्होंने जलसा किया, वो वहाँ प्रेजाइड कर रहे थे। वहाँ पहला मुकदमा मेरे ऊपर 89 में वारिस खान में बना। जब मैंने अखबार में सुबह पढ़ा, मेरे घर वाले परेशान हो गए। सियासी मुकदमा, सियासी के जनाब जलसे की आड़ में के बगावत का मुकदमा कायम कर दिया हनीफ रामे समेत 25-30 बंदों के ऊपर, जिसमें मेरा नाम भी था। जवला का दौर था? नहीं, जवला का दौर तो नहीं था, चलो के बाद की बात कर रहे हैं। उस वक्त अभी नई नई पार्टी जो ना, तो इंतज़ामिया तो वही थी, पुरानी थी। ये 89 की बात कर रहा हूँ मैं। अच्छा, ठीक है। वहाँ पहला मुकदमा मेरे ऊपर बना। फिर मैं प्रेसिडेंट बना। बनने के बाद मैंने अपनी जद्दोजहद शुरू की। कॉलेज से चलता चलता मेरी परफॉर्मेंस देखते हुए पार्टी ने मुझे PSF रावलपिंडी शहर की क़यादत के लिए मुंतखब किया। उसके बाद 92 का लॉन्ग मार्च आ गया, जब गालिबन नवाज शरीफ की हुकूमत थी या इसी तरह की हुकूमती लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया मोहतरमा ने। मैं उस लॉन्ग मार्च के अंदर छापे पड़ रहे थे मेरे घर कि वो किधर गया है बनारस चौधरी। मैं अपने दोस्तों को लेकर किसी सेफ जगह था,
میری جب گرفتاری ہوئی چشتی صاحب، سب سے پہلے 92 میں میری والدہ صاحبہ کو ہارٹ اٹیک ہوا اور وہ چل بسی. ان کو اتنا شاک ہوا کہ میرے بیٹے کو کیسے پکڑ لیا، یہ کیا کرتا ہے پولیٹیکل لوگوں. ہم نے تو نہیں بتایا، ہم تو خدمت کر رہے تھے. یہ پہلا سانحہ ہے، پہلی FIR ہے. اس کے بعد سر مجھے راولپنڈی شہر کا سینئر نائب صدر بنایا گیا. پھر PSI راولپنڈی شہر کا میں جنرل سیکرٹری بنا. 97 میں پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت میں PSI راولپنڈی ڈویژن کا مجھے جنرل سیکرٹری بنایا. اس کے بعد 98 میں جب راؤ سکندر اقبال صاحب صدر تھے PPP پنجاب کے، انہوں نے مجھے وائس پریزیڈنٹ پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن کا بنایا. میں یہاں تک پہنچا ہوں تو اللہ کی مہربانی سے، دوستوں کی دعاؤں سے، جدوجہد سے یہاں پہنچا ہوں. تو مجھے اس کے اندر کئی دفعہ میں پابند سلاسل بھی ہوا، لیکن اپنی جدوجہد کو نہیں چھوڑا. میں آج بھی کہہ رہا ہوں آپ کے اوپر میری ابھی تک کم از کم 32 FIR ہے، جس کے ساری سیاسی، میرے کو کوئی کرمنل نہیں ہے، کوئی بھی نہیں. ایم ناٹ کرمنل، آئی ایم پولیٹیکل پرسن. ٹھیک ہے. اس کے اوپر مجھے جب مشرف کا مارشل لا آیا 1999 میں، ہم کالج کے اندر ایک جلسہ کر رہے تھے. میرے ساتھ دوست تھے خالد نواز بوبی، ملک عمران، ذیشان، بہت سارے اور دوست تھے. سیٹلر ٹاؤن ڈگری کالج کے اندر پولیس آئی، ہمیں گرفتار کیا. راجہ بشارت صاحب جو مرحوم اب فوت ہو گیا، اس وقت اس تھانہ نیو ٹاؤن کے وہ SHO تھے، انہوں نے ہمارے اوپر دہشت گردی کی FIR ڈالی. ہمیں پھر جیل میں ڈال دیا گیا. وہاں سے ہم نکلے، ضمانتیں کروائیں، باہر آئے، اپنی جدوجہد. پھر میرے اوپر 2001 میں انتظامیہ نے جھوٹی FIR قتل کی ڈال دی. لیکن پھر بھی میں اللہ کی مہربانی سے، مجھے کورٹوں پہ اعتماد تھا، اللہ کی مہربانی نے میں ریلیز ہو گیا. وہ بھی معاملہ چلتا رہا. اس کے بعد ہر دفعہ جب بھی 2002 ہوا، محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے صوبائی تنظیمیں تشکیل دیں. راولپنڈی شہر کے اندر 11, 12, 13 اور 14 4 صوبائی تنظیمیں تھیں. اس وقت میں PP 13 جو MPA کا حلقہ تھا، جہاں میں انٹرسٹڈ تھا ٹکٹ کے لیے بھی، مجھے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے جنرل سیکرٹری بنایا، جو میں چلتا 2013 تک رہا. اس کے بعد قیادت نے میری کارکردگی دیکھتے ہوئے، ابھی کہرا صاحب آئے، انہوں نے مجھے راولپنڈی شہر کا ڈپٹی جنرل سیکرٹری بنایا. میں اب جو ہے نا پارٹی کے ہمدرد، عہدے کی خواہش نہیں تھی، نہیں میں عہدہ لینا چاہتا، لیکن مجھے اس وقت چند صاحب تھے ہمارے پارٹی کے اندر، انہوں نے بلایا، باجی فریال صاحب نے بلایا. ان کا نہیں، آپ پرانے لوگ ہو، پارٹی کو مضبوطی کے لیے کام کریں. تو میری تو جناب جدوجہد جاری اور ساری ہے. اور انشاءاللہ یہ جو آپ لوگ کہتے ہیں نا پاکستان پیپلز پارٹی کمزور ہو رہی ہے، ایسی کوئی بات نہیں. صرف رابطے کا فقدان ہے. رابطہ ہو جائے تو انشاءاللہ پہلے سے بھی زیادہ مضبوط ہوگی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی دوبارہ سروائیو کر سکے گی پنجاب میں، آپ اپنے راولپنڈی میں ٹکٹ لے کر، یا آپ یہاں پر الیکشن جیتیں گے اس دفعہ جو بلدیاتی الیکشن آ رہے ہیں؟ دیکھیں جی، جیت ہار تو اللہ کو پتہ ہوتی ہے، ہمیں تو نہیں پتہ. ہم محنت ضرور کریں گے. پچھلی دفعہ 46 UC میں پورے امیدوار کھڑے کیے تھے. میں نے آپ کو پہلے بتایا، میں خود بھی لڑا تھا پارٹی کی طرف سے. ٹھیک ہے نا، اس دفعہ بھی لڑیں گے. تو انشاءاللہ اگر قیادت نے کہا، ہمیں کوئی اور بھی ذمہ داری دی تو ہم ضرور پوری کریں گے. ایسی کوئی بات نہیں. صرف میری آپ کے چینل کے توسط سے اپیل ہے مرکزی قیادت سے، کوئی ایسا میکنزم بنائیں کہ براہ راست کارکنوں کا، ہمدردوں کا، ووٹروں کا، سپورٹروں کا، عہدیداروں کا آپ کے ساتھ رابطہ ہو جائے، اور تاکہ آپ تک اچھی تجاویز پہنچ سکیں. اچھا، آپ نہیں سمجھتے کہ آپ زرداری صاحب کا بیانیہ جو ہے وہ عوام کو بتانے میں ناکام رہے ہیں؟ ایسی کوئی بات نہیں. دیکھیں نا، جب محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو شہید کیا گیا تو کتنی نفرت تھی، لیکن انہوں نے نعرہ لگایا پاکستان کھپے، اور پریکٹیکلی انہوں نے بتایا کہ وہ پاکستان کے ہمدرد ہیں. آپ نے نہیں دیکھا اقتدار کے اندر انہوں نے سرکاری ملازمین کی 100% تنخواہیں بڑھائیں. بالکل. KPK میں ان کو شناخت دی، NFC ایوارڈ دیا. پارلیمنٹ کو جو سب سے بڑی بات ہے، سب سے زیادہ اختیارات پرائم منسٹر کو دیے.
अपने भी इख्तियारात उनको बिल्कुल 280 298 भी थी गालबन, वो भी उन्होंने सरेंडर की, उन्होंने इख्तियारात दिए क्योंकि पार्लियामेंट अवाम को जवाब दे, अवाम के वोटों से मुंतखब हुई थी। मौजूदा हुकूमत तो एक मखसूस लोगों के कहने पे या कह दें कि अवाम के वोटों से, बहरहाल माई ओपिनियन आई एम बेशक अवाम के वोटों से ये मुंतखब नहीं हुई। जब ये हुकूमत मुंतखब हुई थी तो सबसे पहले आसफ अली जरदारी साहब ने ये नारा लगाया था और बयान दिया था, नारा नहीं बयान दिया था चिश्ती साहब कि जनाब ये आरओ इलेक्शन थे। ये आपको भी पता हो, आपको भी, मुझे भी और किसी को भी इस बात का पता ही नहीं ये आरओ क्या हो गया जी, आरओ इलेक्शन कैसे हो गए, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप पर्दे के पीछे दूर अंदेश देखती है कि क्या हो रहा है मामलात। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को गफरान साहब कभी भी फेयर इलेक्शन नहीं मिला। अब क्या समझते हैं आप, क्या लाहेमल इख्तियार किया जाए कि पार्टी दोबारा अपनी मुकाम पर आ जाए और आप पंजाब से भी उतनी सीटें लें जितनी सिंध से लेते हैं? इंशाल्लाह लेंगे, बिल्कुल ले लें। पंजाब के अंदर कहरा साहब बड़ी मेहनत कर रहे हैं, उनके साथ टीम है, चौधरी मंजूर साहब और सारे साथी हैं, मेहनत कर रहे हैं। मेहनत का फल तो अल्लाह देता है, सब्र का बल भी मीठा होता है, ऐसी बात नहीं है। मैंने आपको पहले भी कहा ये कुव्वतें ऐसी हैं जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेके मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो तक, मोहतरमा शहीद होने के बाद अब तक वही कुव्वतें प्रोपेगेंडा करते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ख़त्म होगी, ये नहीं ख़त्म हो सकती। ऐसे ही तो नहीं नारा लगाते जब तक सूरज चांद रहेगा भुट्टो तेरा नाम रहेगा। उन्होंने अवाम के लिए कुर्बानी दे के अमर हुए ना जनाब, अपने ज़ाती मफादात के लिए कभी उन्होंने डील नहीं की। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवाम की पार्टी है, अवाम के अंदर रह रही है, अवाम की बात करते हैं। इसके अंदर अगर हमारी क़यादत कुर्बानियाँ दे रही है तो कारकुन भी पीछे नहीं हटेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा बनारस साहब, आप नहीं देखते कि जिस तरह राजा परवेज़ अशरफ साहब ने कामयाबी हासिल की है, सब आपके पार्टी के लीडरों को उनको फॉलो करना चाहिए? बिल्कुल करना चाहिए। देखें, मैं उनके हल्के का नहीं हूँ, लेकिन मैं उनका सपोर्टर ज़रूर हूँ, मैं उनका वेल विशर ज़रूर हूँ। जब वहाँ के गुजर खान के अवाम ने उनको चुना तो ऐसे नहीं चुना, उनका बराह रास्त रब्ता था वोटरों के साथ भी, सपोर्टरों के साथ भी, ओहदेदारों के साथ भी, हमदर्दों के साथ भी। तो उन्हीं के मिसाल ले लें हमारी मरकज़ी लीडरशिप या सूबाई लीडरशिप। जब तक ये बराह रास्त राब्ते में नहीं आएंगे चिश्ती साहब, ये मामलात नहीं चलेंगे। अगर राजा साहब की तलकीद कर लें, उनको ही फॉलो कर लें, बराह रास्त राब्ता रखें, तो ऐसी कोई बात नहीं कि इलेक्शन ना जीतें, पहले से ज़्यादा और अच्छे रिजल्ट से जीतेंगे। और आपको पता है राजा परेशर साहब कभी किसी की गमी खुशी प्रॉब्लम वो सॉल्व करते हैं, स्माइलिंग फेस है, घर के जाओ मिलते हैं, लोगों को काम करते हैं। मैं भी कई दफ़ा अपनी शादी पे, मतलब अपने से मुराद अपने किसी रिलेटिव के, अपने बांजे की शादियों पर बुलाया, मेरा हल्का नहीं है, लेकिन वो खुशी से आए, बल्कि उन्होंने इज़्ज़त दी। को हमारी को फौत की हुई तब भी उन्होंने फ़ोन पे हमदर्दी की, आए, उनके भाई आते हैं, उनका बराह रास्त रब्ता है लोगों से। इसी तरह मेरी क़यादत से अपील, इसी तरह रब्ता रखें तो इंशाल्लाह बेहतर रिजल्ट मिल जाएगा। जी नाज़रीन, आपने मोहम्मद बनारस चौधरी साहब की बातें सुनी। उनका कहना है कि पार्टी एक दफ़ा फिर अपने उरूज पर आएगी और सिर्फ राबतों का फुकदान है। एक दफ़ा अगर आला क़यादत का राबता अवाम के साथ जुड़ जाए, जिस तरह पहले पीपल्स पार्टी अवाम में थी, तो इंशाल्लाह हम दोबारा फिर उसी पोजीशन में आ सकते हैं। आप भी हमें अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।